अपने दो पसंदीदा जोड़े निकालकर बारी बारी इसने आईने में देखकर सुर्ख लबों को दांतों में दबा लिया। दो तरफा सोच। मुझे तो दोनों ही हसीन लग रहे हैं। भाभी से पूछ लेती हूँ। हमेशा की तरह वो वहीं आकर अटक गई। आज जुबैर भाई भी घर पर थे। भाभी सुबह से कमरे से बाहर ही नहीं आई और अम्मी दूसरे कामों में उलझी हुई थी। शाम ऐसे कुछ लोग देखने के लिए आ रहे थे। खाता पीता घराना और अम्मी ने खासी ताकीद की थी कि अच्छा रिश्ता हाथ से जाना नहीं चाहिए। सीढ़ियां फलांगती वो नीचे उतरी। रुख अदीला भाभी के कमरे की जानिब था। फर्स्ट कजन प्लस बेस्ट फ्रेंड और अब भाभी। जुबैर भाई से लव मैरिज करके इसकी फैमिली का हिस्सा बन गई। कमरे के करीब ही इसके कदम मजबूती से जम गए। अंदर से आने वाली आवाजें इसे इजाजत नहीं दे रही थी कि वो कदम बढ़ाते। आवाज चाहे आहिस्ता थी लेकिन फिर भी सुना जा सकता था। महज खाली मोहब्बत से वक्त नहीं गुजरता। जुबैर अपना इलाज करवाएं। अदीला की आवाज में थकावट थी और जुहैर इससे ज्यादा शर्मिंदा। अपनी जानिब से कोशिश तो करता हूं, आखिर मजीद क्या चाहिए अदी। वो मोहब्बत से इसे समेट रहा था। कान लगाकर सुनना इखलाकियात के खिलाफ और बिलाशुबा बुरी बात थी, लेकिन फिर भी न जाने क्यों वो रुकी हुई थी। ये कपल सेटिस्फेक्शन नहीं है। जुहैर, आप अपनी हद तक और मुझे अधूरा छोड़ देते हैं। अदीला रो देने को थी। मेरी बर्दाश्त खत्म होती जा रही है। जुहैर अपनी जगह बेबस खड़ा था। अच्छी खासी जिसामत रखने वाला, जैसे मजबूत और तवाना मर्द समझा जाता। अदीला शादी के फौरन बाद प्रेग्नेंट भी हो गई, लेकिन 3 माह के बाद कुछ पेचीदगियों की वजह से हमल गिर गया। जाना प्लीज, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और आइंदा मैं इस चीज का मजीद ख्याल रखूंगा। वो चुपचाप पलट गई। अब इसे अदीला की खामोशी का अंदाजा हो रहा था, लेकिन फिर भी ये मामला इनका जाती मामला था और इसके लिए इतना फिक्र तलब हरगिज नहीं था। शाम तक हर चीज मुकम्मल थी। यजदान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री का मालिक फिरोज यजदान का बेटा हामिद यजदानी, ऊंचा लंबा कद, शानदार पर्सनालिटी, बैरून मुल्क से हासिल की गई तालीम और यजदान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री का होने वाला इकलौता वारिस, यकीनन मुकद्दर इनके दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। ये शादी टोटली अरेंज मैरिज थी और हामिद यजदानी से इसकी पहली मुलाकात थी। गेस्ट रूम पर इनका अजीब सा रोब छाया हुआ था। अपने बैकग्राउंड के लिहाज से फिरोज यजदानी के लिए ये रिश्ता सूटेबल नहीं था, लेकिन फिर भी इसकी बेटी की ख्वाहिश थी कि वो किसी ऐसी लड़की से शादी करेगा जो इनकी क्लास से बिलोंग न करती हो। हालांकि इर्द गिर्द कितने लोग थे जो फिरोज यजदानी के बेटे के साथ रिश्ता कायम करने के लिए बेकरार थे, लेकिन फिर भी वो आज मामूली से प्रोफेसर की बेटी का इंतखाब करने पर मजबूर था। खाने के लवाजमात खूबसूरती से टेबल पर सजा दिए गए, जिसे इन्होंने अभी हाथ नहीं लगाया था। रिश्ता देखने वालों में फिरोज यजदानी, इनका बेटा हामिद यजदानी और इनके साथ एक खातून थी जिसके तवस्सुत से गालिबन ये रिश्ता हो रहा था। वो अदीला के साथ ही गेस्ट रूम में दाखिल हुई। अभी कुछ माह पहले ही इसने अपना ग्रेजुएशन मुकम्मल किया था और घर वाले इसकी शादी करना चाह रहे थे। सबको सलाम करते हुए वो सामने सोफे पर टिक सी गई और हामिद यजदानी ने बड़े गहरी नजरों से इसका जायजा लिया था। हर तरह की शर्म और लिहाज को बलाए ताक रखते हुए वो गहरी नजरों से सामने बैठी हुई रोहा का जायजा ले रहा था। फिरोज यजदानी हल्के फुल्के सवालात कर रहे थे जिनका वो मुस्कुराहट के साथ जवाब दे रही थी। पीच कलर के कामदार लिबास में सर पर खूबसूरती से दुपट्टा सजाए वो इतनी दिलकश लग रही थी कि जैसे हामिद यजदानी की नजरों की तलाश वहीं पर आकर खत्म हो गई। एक अरसा बैरून मुल्क में गुजारा था, न जाने कितनी बार मगरबी खूबसूरती से मुतारिफ हुआ, लेकिन मर्द की देरीना ख्वाहिश अयाशी के लिए खुल्लम खुल्ला मामलात के बावजूद इसे 7 पर्दों में लिपटी हुई बीवी चाहिए। माशाल्लाह, लड़का तो पूरा हीरो लगता है। अदीला ने नामहसूस तरीके से इसके कान में सरगोशी की और इसने भी सबकी नजर बचाकर हामिद यजदानी को देखा था जो इसे ही देख रहा था। शहद रंग आंखें अजीब सी चमक में लिपटी हुई थीं। इसने धड़कते हुए दिल के साथ पलकों को झुका लिया। अगर सामने बैठा हुआ शानदार सा मर्द इसका नसीब बन जाता तो इससे ज्यादा और क्या चाहिए था। बिलाशुबा वो खूबसूरती में खानदान भर की लड़कियों के शौहरों को मात दे जाता। अंकल, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कुछ देर
روحا سے بات کر لوں؟ اجازت طلب نظروں سے اس نے صدیقی صاحب کو دیکھا، جنہوں نے مسکراتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا اور پھر اپنا ہاتھ اپنی بیٹی کے سر پر رکھا۔ بے چارگی سے ایک نظر عدیلہ کے شرارتی چہرے پر ڈال کر دھڑکتے ہوئے دل کو سنبھالے اٹھ کھڑی ہوئی، اور اس کے ساتھ ہی حامد یزدانی بھی اٹھا تھا۔ خوشبوؤں میں بکھرا ہوا شخص اس کے پہلو میں چل رہا تھا، اور ساتھ چلتے بھی وہ اس کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر رہا تھا۔ شاندار ڈریسنگ سینس، وہی چال ڈھال، وہی انداز جو آج کی لڑکیوں کی آنکھوں میں چمکتا ہوا خواب ہے۔ خوبصورت انابی لبوں پر دلکش مسکراہٹ، مڑی ہوئی مونچھیں اور سلیقے سے بنائے گئے بال۔ روحا اسے لے کر اپنے کمرے میں آئی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے مسکراتے ہوئے پورے کمرے کا جائزہ لیا اور دروازہ نامحسوس طریقے سے تھوڑا سا دھکیلتے ہوئے بند کر دیا۔ روحا نے حیرت سے پلٹ کر دروازے کو دیکھا تھا جب وہ مسکراتے ہوئے اس کی جانب بڑھا۔ ریلیکس، ہم صرف بات کر رہے ہیں۔ وہ جس قدر خوبصورت تھا اتنا ہی خوبصورتی سے باتیں کیا کرتا، اتنا دلاویز لہجہ کی دھڑکن سمٹ جائے، اور اب وہ بڑی گہری نظروں سے روحا کا جائزہ لے رہا تھا۔ اور گینزا کا دوپٹہ سر سے ڈھلکتے ہوئے شانوں پر آ گرا، چہرے پر اعتماد سجائے وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کے پوچھے گئے سوالوں کے جواب دے رہی تھی، جبکہ حامد یزدانی کی نظریں اس کے ہلتے ہوئے لبوں پر سختی سے جم سی گئیں۔ گلابی لب اور ان لبوں کے عقب میں چمکتا ہوا تل۔ 2 قدم بڑھاتے ہوئے وہ مزید اس کے قریب ہو گیا اور روحا کی سرمئی آنکھوں میں کچھ حیرت سی اتر آئی۔ شرارتی لٹیں چہرے کے اطراف کو چھو رہی تھیں۔ گلابی لبوں سے پھسلتی ہوئی اس کی نظریں روحا کی گردن پر جم سی گئیں اور پھر شفاف سراہی دار گردن سے نیچے کی طرف ڈھلکتی چلی آئی۔ ان کی دھڑکنوں کے ابھار دیکھتے ہوئے اس نے بے ساختہ اپنے سرخ لبوں پر زبان پھیری، اور نہ جانے اس کے انداز میں ایسا کیا تھا کہ روحا نے بے ساختہ اپنا دوپٹہ مزید پھیلا لیا۔ دل دھڑک اٹھا تھا اور اسے حامد یزدانی کے تاثرات عجیب سی وحشت میں مبتلا کر رہے تھے۔ آپ کی دیواروں کا ڈیکور کافی پیارا ہے، اس نے جان بوجھ کر اس کی توجہ دیوار کی جانب ہٹائی اور وہ پلٹ کر دیوار کو دیکھنے لگی تھی۔ اب وہ کچھ اس طرح سے کھڑی تھی کہ حامد یزدانی کی طرف اس کی پشت تھی اور وہ بڑی گہری نظروں سے اس کی پشت کا جائزہ لے رہا تھا۔ کمر پر بکھرے ہوئے بال جن میں کرلز ڈالے گئے تھے اور اس سے نیچے بہت نیچے وہ تفصیلی نظروں سے اترتا چلا گیا۔ کچھ تھا جو روحا کو خفت میں مبتلا کر رہا تھا۔ پرانی کہاوت ہے کہ اگر عورت کو مرد کی موجودگی میں بار بار اپنا دوپٹہ سنبھالنا پڑے تو مرد کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی نظروں کا ارتکاز غلط ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ کو اپنی گرفت میں لے لیا، کچھ عجیب طریقے سے اس کی نرم شفاف ہتھیلی کو اپنی انگلی کے ناخنوں سے آہستہ آہستہ کھرچ رہا تھا، اور روحا نے فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ وہ دیکھنے میں جس قدر دلکش تھا، اس کی نظروں سے عجیب سی شدت ٹپک رہی تھی۔ نچلے لب کو دانتوں میں دبا کر اس نے گردن کو ایک جانب جھکا کر بڑی گہری نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ میرے خیال میں ہمیں چلنا چاہیے، اور روحا تو یوں کھڑی تھی جیسے کہ اسے فرار چاہیے ہو۔ فوراً وہ کمرے سے باہر نکل آئی۔ فیروز یزدانی جانے کے لیے تیار بیٹھے تھے۔ صدیقی صاحب نے کہہ دیا کہ چاہے وہ جتنا وقت لینا چاہیں لے لیں، لیکن اچھی طرح سوچ سمجھ کر وہ بھی اپنی بیٹی کے متعلق فیصلہ کریں گے، اور انہیں بھی ہم اپنے بیٹے کے متعلق اچھی طرح سوچ سمجھ کر ہی فیصلہ کرنا چاہیے، اور جو بھی فیصلہ ہوا انہیں بتا دیں۔ ان کے واپس جاتے صدیقی صاحب کے چہرے کا سکون اندر تلک تھا، اور اتنا اچھا رشتہ وہ بھی بیٹھے بٹھائے اور در حقیقت اسے پروردگار کا کوئی معجزہ سمجھ رہے تھے۔ اور ظہیر کو بھی حامد کافی پسند آیا، کافی ڈیسنٹ سا لڑکا ہے، دیکھنے میں ویل ایجوکیٹڈ، اور چائے بھی کیا۔ اور وہ چپ چاپ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ اس رات وہ دیر تک جاگتی رہی۔ اس شخص کا احساس جیسے بھی کمرے میں موجود تھا، جیسے کہ کمرے کی ہر چیز نے اس کی نظروں کو محفوظ کر لیا تھا۔ اس کی نظریں ذہن میں آتے ہی وہ خود بخود سرخ ہوئے جا رہی تھی۔ دیکھنے والے اس کی قسمت پر رشک کھا رہے تھے۔ اگر وہ اسے مل جاتا تو شاید اس نے اپنی زندگی میں سب کچھ پا لیا۔ اپنی آنکھوں کو منہ میں دباتے ہوئے وہ نیند کے طویل سفر پر نکل گئی۔ اگلے دن صدیقی صاحب کو فیروز یزدانی کی کال آ گئی، اور انہوں نے خوشخبری سنائی تھی کہ ان کی جانب سے رشتہ فائنل ہے۔ انہیں لڑکی پسند آ چکی ہے، اور اگر وہ چاہیں تو ان کے گھر کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ اسی دوپہر صدیقی صاحب کی فیملی نے فیروز یزدانی کے گھر لنچ کیا، اور عدیلہ تو وہاں سے واپس آنے کے بعد ہی اس پر صدقے واری جا رہی تھی۔ یار گھر تھا یا کوئی محل، اور کورین ہیرو جیسا لڑکا،
हमारी तो लॉटरी निकल आई है। लाइट पिंक कलर की शर्ट ट्राउजर में मैसी जोड़ा बनाए वो चुपचाप अपनी डायरी पर लिखती रही। जब अदीला ने आगे बढ़कर इससे झंझोड़ा था, क्या हुआ, तुम खुश नहीं लग रही? अंकल ने फाइनल कर दिया कि इसी हफ्ते के अंदर अंदर तुम्हारी मंगनी कर दी जाएगी और फाइनली तुम रोहा सरफराज से रोहा यजदानी बन जाओगी। आपको नहीं लगता कि सब कुछ जल्दी हो रहा है? इसने अपना खदशा बयान किया था और अदीला ने इसके दोनों हाथों को थाम लिया। मेरी जान, अच्छे रिश्ते जल्दी हाथ से निकल जाते हैं। मामू ने बहुत अच्छा किया, तुम्हें पता है इनकी तबीयत खराब रहती है। जीते जी अगर वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देंगे तो इनके लिए आसानी रहेगी। दिल न जाने क्यों खुशी के बावजूद अजीब से जज्बात में डूबा हुआ था। अगले 2 दिन तक इनकी मंगनी की शॉपिंग होती रही और बिलाखिर इस शानदार से फंक्शन में वो हामिद यजदानी के पहलू में आकर बैठ गई। वो इस रोज इतना दिलकश लग रहा था कि इसे अपना आप कमतर लगा। हालांकि हुसन में वो इसे मुकम्मल मात दिए बैठी थी, लेकिन फिर भी न जाने क्यों सबकी नजरें बार बार हामिद यजदानी की तरफ जा रही थी। डार्क नेवी ब्लू सूट में वो गालबन गजब ढा रहा था। न जाने कितनी लड़कियां पहली नजर में इस पर दिल हार चुकी थी और कितनी जुबान से इसने अपनी खुशकिस्मती से एक कसीदे सुने। डायमंड की जगह जगमगाती हुई रिंग को हामिद यजदानी ने इसकी उंगली की जीनत बनाते हुए इसके हाथ को अपने लबों को एक करीब करके इस पर अपने लब रख दिए थे और इसका सुलगता हुआ लम्स इसके दिल तक जा पहुंचा। हल्की मुस्कुराहट के साथ इसने पलकों को झुका लिया। चेहरे पर रंगों की बरसात थी और इस हसीन लम्हे में वो इस शख्स के नाम से जुड़ चुकी थी जिसे वो कुछ ज्यादा नहीं जानती थी। ये फंक्शन इस कदर शानदार था कि पूरी फैमिली के दिल में एक धाक बैठ चुकी थी और इसे यकीन था कि अगले कितने हफ्तों तक ये फंक्शन जुबान ज़द-ए-आम रहेगा। इस शाम अपनी ज्वेलरी उतारकर समेटते हुए वो आईने के सामने खड़ी थी। बाल पुश्त पर बिखरे हुए थे जब इसका मोबाइल बज उठा। अननोन नंबर को देखकर पहला ख्याल हामिद यजदानी का आया था और इसने कॉल रिसीव करके मोबाइल कान से लगाया था कि एक शिद्दत से भरी हुई गरमाइश लिपटी हुई आवाज ने इसके दिल के तारों को छू लिया। हमारे नाम से जुड़ जाना मुबारक हो मोहतरमा। बिलाशुबा वो दिल को छू जाने वाली गुफ्तगू करता था। वो हल्का सा मुस्कुरा दी। आपको भी मुबारक हो मोहतरम। अब इसका मंगेतर बन चुका था सो वो खुलकर बातचीत तो कर सकती थी। यही मौका था जब वो दोनों एक दूसरे को जान लेते। 3-4 बातों के बाद इसने पूछ लिया, क्या कर रही हो, और इसे मुस्कुराते हुए बताया कि बस ड्रेस चेंज करने जा रही थी। दूसरी जानिब वो कुछ लम्हे के लिए खामोश हो गया और फिर अगले पल हामिद यजदानी की आवाज इसकी समातों से टकराई थी। अगर इजाजत दो तो मैं खुद आकर करवा देता हूँ। इसका दिल इतनी जोर से धड़का कि इसने बेख्तियार ही मोबाइल कान से हटा दिया। वो अजीब से गुफ्तगू का आगाज कर रहा था। मैं भी कुछ देर पहले तुम्हारी तस्वीरें देख रहा था। ये ड्रेस तुम्हारे फिगर पर काफी टाइट था, क्यों? वो पूछ रहा था और इसके जवाब में वो खामोश रह गई। मुझे अंदाजा नहीं था कि आप मुझे एक ही मुलाकात में पसंद कर लेंगे। इसने बात को बदलना चाहा और हामिद यजदानी को बुरा लगा, यानी वो इसकी बात को इग्नोर कर रही थी। मेरी नजरों में इतनी ताकत है कि मैं एक ही मुलाकात में इतना तफसीली जायजा ले लेता हूं कि दूसरी मुलाकात की जरूरत ही महसूस ना हो। वो कह गया और इसकी बात को हंसी में टालते हुए वो खामोश रह गई। दिल ने हल्की सी इल्तिजा की थी कि वो इसे कह देता कि इसे इसका नरम अंदाज पसंद आया, इसकी मासूमियत या फिर इसका किरदार, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। 2-4 बातों के बाद कॉल मुनक़ते कर दी गई, लेकिन इस रोज के बाद ये सिलसिला चल निकला था और आहिस्ता आहिस्ता बोले हाफ भी उतरता चला गया, जिससे इन दोनों के दरमियान कायम रहना चाहिए था। कमरा इस वक्त तन्हाई में डूबा हुआ था। इस महल नुमा कमरे में जहाजी साइज बेड पर लेटा हुआ शख्स अपनी बेतरतीब सांसों के साथ मोबाइल स्क्रीन पर नजरें जमाए हुए था। इसके चेहरे की रंगत बेतहाशा सुर्ख हो रही थी। आंखों की सुर्खी यूं थी कि जैसे इसने कुछ भी रखा हो। अपने खुश्क लबों पर बार बार जुबान फेरते हुए वो बड़ी बारीक बीनी से चलती हुई वीडियो को देख रहा था, जो इसके दिल की धड़कन को मजीद तेज किए जा रहे थे। काफी देर वो गहरी नजरों से मोबाइल स्क्रीन का जायजा लेता रहा और फिर थक कर मोबाइल साइड पर रखते हुए सिगरेट सुलगा ली। धुएं को हवा में तहलील करते हुए वो मोबाइल उठाकर बालकनी में आ गया। ठंडी ठार हवा ने इसके गर्म जिस्म को अपनी लपेट में ले लिया। इसके जज्बात इस वक्त बेतहाशा भड़के हुए थे। नंबर डायल करते हुए इसने मोबाइल कान से लगा लिया। दूसरी जानिब से कॉल रिसीव की गई।
میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، کیا ممکن ہے؟ اس نے پہلا سوال دہرایا تھا۔ وہ عجیب سرگوشی میں بات کر رہا تھا۔ کیوں؟ اس وقت ممکن نہیں ہے کیا؟ مجھ سے زیادہ بھی کوئی تم پر حق رکھتا ہے؟ وہ کہہ گیا، لیکن شاید اس کے بعد مسلسل ٹالی جا رہی تھی، اور اس چیز نے اس کے چہرے کے تاثرات کو مزید سخت کر دیا۔ تو اس وقت جس کنڈیشن میں لیٹی ہو، مجھے اس طرح اپنی تصویر بھیجو، میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے لہجے سے بے قراری ظاہر ہو رہی تھی۔ دوسری جانب سے شاید خاموشی چھا گئی، اور اس خاموشی کو انکار سمجھتے ہوئے اس نے کال کٹ کر دی۔ اگر مقابل اس وقت اس کے سامنے ہوتی تو شاید وہ اسے بری طرح جھاڑ کر رکھ دیتا، لیکن اپنا سارا غصہ خود پر ہی نکالتے ہوئے وہ خاموش رہ گیا۔ لیکن یہ بات اس کی انا کو ٹارچر کر رہی تھی۔ جو اسے چاہیے وہ اسے ہر حال میں چاہیے، اور وہ ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بات اس کی انا کا مسئلہ بن جائے، کیونکہ جو بات اس کی انا کا مسئلہ بن جاتی، اسے پورا کر لینا تو وہ خود پر فرض سمجھتا تھا۔ تم نے بتایا نہیں حامد سے تمہاری بات چیت ہوتی ہے؟ چائے کا سپ لیتے ہوئے عدیلہ نے اس کے چہرے کو دیکھا تھا، اور اس نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اقرار کر لیا۔ کتنی چھپی رستم ہو تم، بتاتی کیوں نہیں؟ کون سی باتیں کرتا ہے وہ تم سے؟ وہ چھیڑ خانی کر رہی تھی، جبکہ روحا عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھی۔ بھابھی، مجھے حامد کی باتیں بہت عجیب لگتی ہیں۔ اپنے چہرے پر جھولتی ہوئی لٹ کو کان کے پیچھے اڑستے ہوئے اس نے عدیلہ کا چہرہ دیکھا، جو اسے فکر مندی سے دیکھ رہی تھی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی اسے بات کا آغاز کہاں سے کرنا چاہیے، کرنا بھی چاہیے یا نہیں۔ عدیلہ چاہے اس کی جتنی اچھی دوست تھی، لیکن اب اس کی بھابھی بن چکی تھی۔ مجھے لگتا ہے ان کی اور ہماری سوچ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ مجھے لگتا ہے حامد کی باتیں بہت بولڈ ہوتی ہیں، وہ گھبراتے ہوئے کہہ رہی تھی، اور عدیلہ نے بازو سے پکڑ کر اسے جھنجھوڑا۔ عقل سے پیدل ہو، آج کل عورتوں کو ایسے مرد چاہیے، تم ناشکری کر رہی ہو روحا، عدیلہ نے سوالیہ لہجے میں سے پوچھا تھا۔ بھابھی، نکاح سے پہلے میں ان باتوں کی قائل نہیں، اور ویسے بھی مجھے ان کی نظریں عجیب لگتی ہیں، ان کی باتوں سے گھبرا جاتی ہوں میں۔ عدیلہ اس کی کیفیت کو بہت اچھی طرح سمجھ رہی تھی۔ ظہیر کے ساتھ پچھلے 2 سالوں سے اس نے یہی تلاش کرنا چاہا تھا، وہ شدت بھری ملاقات جو بری طرح اس کی سانسوں کو بکھیر دیتی، کچھ ایسا کہ ظہیر اس پر قابض ہو کر اسے مات دے جاتا، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ اور اسی کمی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ روحا کو دیکھ رہی تھی۔ میری بات سنو، اگر وہ ساری باتیں تم سے نہیں کرے گا تو مجھ سے کرے گا۔ تم اس کی ہونے والی بیوی ہو، لیکن عدیلہ کی تمام تر باتیں اس کے شکوک کو مٹا نہیں پا رہی تھی۔ میں اس کی ہونے والی بیوی ہوں، بیوی تو نہیں ہوں نا؟ اتنی بولڈ اور عجیب باتیں تم انہیں مجھ سے بھی نہیں کرنی چاہیے۔ مجھے حیرت ہے تمہاری دقیانوسی سوچ پر، اور خدا کے لیے ان باتوں کا اظہار حامد کے سامنے نہ کر دینا، ورنہ وہ وہی سمجھے گا مڈل کلاس فیملی کی دبو سی لڑکی، جسے نہ ان کی کلاس کے مطابق چلنا آتا ہے اور نہ ہی آج کل کے حالات کا علم ہے۔ عدیلہ کی بات اپنی جگہ ٹھیک تھی، لیکن وہ اسے کھول کھا کر تو نہیں بتا سکتی تھی نا کہ وہ حامد کس حد تک چلا جاتا ہے۔ اس کی شدت بھری باتیں، جسم کے نشیب و فراز کے گرد گھومتی ہوئی نظریں، اور اس کی جانب خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے عدیلہ نے نرمی سے اس کے ہاتھوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت اچھی دوست تھیں، اور اس وقت روحا کی مشکل کو سمجھ رہی تھی۔ میری بات غور سے سنو، یہ فطری جھجک، یہ شرم و لحاظ، یہ سب پہلے کی باتیں ہیں۔ جس روز تم مجھ سے منسلک ہو جاؤ گے، اس روز یہ شرم و حیا دور رکھ کر اسے تمہاری ضروریات کو پورا کرنا پڑے گا، اور تمہیں اس کی ضروریات کا خیال رکھنا پڑے گا۔ لوگ تمنا رکھتے ہیں کہ انہیں حامد یزدانی جیسا شوہر ملے۔ وہ عدیلہ کی باتوں کو سن رہی تھی، لیکن اس روز عدیلہ اور ظہیر کے درمیان ہونے والی گفتگو اس کے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ وہ اس کی باتوں کے مفہوم کو بہت اچھی طرح سمجھتی تھی۔ عورت ہمیشہ اس مرد کی طلبگار رہتی ہے جو اسے بستر پر مات دے جائے، لیکن یہ بات بھی حدود کے دائرے میں رہ کر ہی حاصل کی جاتی ہے۔ ایسا نہیں کہ وہ اس کی نس نس میں اترتے ہوئے اسے اپنے سامنے ذلیل کر دے، اور پھر اس کی آنکھوں کے خوف کو اپنی بھرپور جوانی اور مردانگی سمجھ لے۔ عدیلہ کی باتوں نے اس کے ذہن کے میل کو کچھ دنوں کے لیے صاف کر دیا، اور ایک بار پھر اس نے حامد سے اپنے تعلقات بہتر کرنے کے لیے، اسے ہمیشہ سے حامد کے سامنے لڑائی جھگڑا کرنے سے خوف آتا تھا۔ وہ یہ سمجھتی تھی کہ حامد ہائی کلاس فیملی سے بلانگ کرتا ہے، جہاں چیخنا چلانا، جھگڑا کرنا، یہ سب باتیں عجیب سمجھی جاتی ہوں گی۔ وہ اس کے سامنے کبھی بھی اس چیز کو نہیں لانا چاہتی
اس کے ماں باپ حامد پر نثار تھے. وہ جس طرح تمیز اور شرافت سے پیش آتا، جس طرح اس کے کندھے ہمیشہ ان کے سامنے جھکے رہتے، انہیں تو یوں لگتا تھا جسے داماد کی شکل میں بیٹا میسر آ چکا ہو. وبال جان ہوتا ہے وہ شخص جو لوگوں کے سامنے شرافت کی ڈکشنری پر پورا اترتا ہو، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے یہ وقت آپ کے سامنے کھولے اور پھر داد طلب ہوتا ہے. اور آپ کا حوصلہ، اگر آپ اس کے ساتھ زندگی گزارنے کی ٹھان چکے ہیں، اور اس کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہو رہا تھا. اس روز وہ حامل کی باتوں پر مسکراتی رہی. عدیلہ کی باتیں ابھی تک اس کے ذہن میں تھیں کہ اسے زیادہ نہیں سوچنا چاہیے. ہر مرد ہی تقریباً ایسا ہوتا ہے، وہ کچھ زیادہ ہی سوچ رہی ہے. اس روز بھی اس کی گفتگو ملن اور ملاقات کے گرد ہی گھوم رہی تھی. تم جانتی ہو جس روز تم میری آغوش میں آ جاؤ گی، اس روز خود پر ناز کرو گی. وہ کہہ گیا اور وہ اسے مزید خریدنا نہیں چاہتی تھی. جیسا کہ حامد یزدانی کو حیرت ہوئی، وہ پہلی بار مسکراتے ہوئے پوچھ رہی تھی، اور وہ مزید اس کے خمار میں ڈوبتا چلا گیا. میں بہت پریکٹیکل سا بندہ ہوں اور پریکٹیکل کر کے دکھاؤں گا تمہیں. اس کی بے باکی کی کوئی حد نہیں تھی اور اس نے سرخ ہوتے ہوئے خاموشی اختیار کر لی. کیا ہم ویڈیو کال پر بات کر سکتے ہیں؟ وہ تقریباً روزانہ ہی ایسی ضد کرتا تھا اور وہ ہر بار ہی اس کے بے جا ضد کو ٹال دیتی، لیکن اس بار وہ ضد نہیں کر رہا تھا بلکہ حکم دے رہا تھا. اگر تم ویڈیو کال پر بات نہیں کرو گی تو آئندہ میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا، وہ کہہ گیا، اور مجبوراً اسے حامد کے ساتھ ویڈیو کال پر بات کرنا پڑی. اب اس کے سامنے بیٹھا تھا اور بڑی دلچسپی سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا تھا. موبائل تھوڑا پیچھے رکھا کرو، مجھے سے تمہارا چہرہ دیکھ کر بات نہیں کرنا ہوتی. اور اس نے موبائل تھوڑا سا پیچھے کر لیا. تم جانتی ہو تمہارے چہرے کا ایک ایک نقش سراہے جانے کے قابل ہے. کبھی تمہارے لبوں پر پیار آتا ہے تو کبھی تمہاری آنکھوں پر، اور ان سب سے ہٹ کر باقی سب کچھ تو قیامت ہے. میں آپ سے ایک بات کہوں حامد، اس نے کہہ دیا، اور وہ ٹیگ لگا کر سگریٹ کے ساتھ دھوئیں کو اڑاتے ہوئے سے دیکھتا رہ گیا. میں چاہتی ہوں کہ نکاح سے پہلے آپ اس طرح کی گفتگو نہ کیا کریں. تو اسے سمجھا رہی تھی کس طرح کی گفتگو. نکاح کے بعد میں گفتگو کی نوبت ہی نہیں آنے دوں گا. وہ کہاں باز آنے والا تھا، یا پھر اس کے سمجھانے سے سمجھ جانے والا. اچھا ایسا بھی کیا کرنے والے ہیں آپ؟ دلکشی سے مسکرا دی. کچھ ایسا جو تمہیں پاگل کر دے. اس کمرے کے در و دیوار کو اپنی محبت کا گواہ بنا دوں گا تو میں اپنے سامنے بکھیر کر اپنے لبوں سے چنوں گا. تمہارے بہتے ہوئے ہر احساس کو اپنی زبان سے اپنی رگوں میں سما لوں گا. اور اس سے زیادہ اس کی بس ہو گئی. اس نے کال کٹ کر دی، موبائل تکیے کے نیچے رکھ دیا. دل کی دھڑکن اپنے عروج پر تھی، گویا پسلیاں توڑ کر باہر آنے کا ارادہ رکھتا ہو. وہ اتنی چھوٹی بچی نہیں تھی کہ اس کی بات نہ سمجھ پاتی، اور مٹھی میں دبائے گئے دل کا احساس ہی کچھ الگ تھا. اس نے پہلی بار حامد یزدانی کی کال کاٹ دینے کی جسارت کی تھی. وہ جانتی تھی کہ وہ ناراض ہو جائے گا، لیکن اس سے زیادہ اس کی نظروں کی تاب لانا، اس کی باتوں کو سننا اس کے بس میں نہیں تھا. وہ کس راہ پر چل نکلا تھا، کس راہ کا باسی تھا. وہ کیا مغربی انداز و اتوار نے اس پر اتنا گہرا اثر ڈالا کہ وہ اپنی حدود کو ہی بھول چکا تھا، یا پھر وہ کچھ زیادہ سوچ رہی تھی. لیکن یہ تو طے تھا کہ اس رات اسے نیند نہیں آنے والی. اگلے 1-2 دنوں تک اس نے حامد سے کوئی رابطہ نہیں کیا. امی کو بھی اس نے سرسری سا بتا دیا تھا کہ حامد ناراض ہے، اور شائستہ بیگم نے اسے ڈانٹ ڈپٹ کر سخت نظروں سے گھورا. تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، ایسا بھی کیا کہہ دیا تم نے جو وہ ناراض ہو گیا؟ وہی ہماری دیسی ماؤں والی باتیں جنہوں نے ہر راہ پر بیٹیاں غلط نظر آتی ہیں. میں نے ایسا کچھ نہیں کیا امی. مجھے نہیں لگتا کہ حامد میرے مزاج کے ہیں، وہ کہہ گئی، اور شائستہ بیگم نے بے حد سختی سے اس کا ہاتھ جھنجھوڑا تھا. پاگل پر مت کیا کرو، تم بہت خود سر ہوتی جا رہی ہو. شائستہ بیگم کا غصہ اپنے عروج پر تھا. اس سے جلد معذرت کر لینا بیٹا. میری بچی مرد کسی بھی مسئلے کو انا کا مسئلہ بنانے میں دیر نہیں لگاتا. اس کی تھوڑی کو محبت سے چھوتے ہوئے وہ کچن سے نکل گئیں، اور وہ دیر تک اس کی پشت کو گھورتی رہی. ہر بات میں مرد، آخر وہ کہاں تھی؟ اسے اندازہ تھا کہ مڈل کلاس فیملی میں کسی لڑکی کا رشتہ ٹوٹ جانا کتنی بڑی تہمت تصور کیا جاتا ہے، جسے اس کے کردار پر ایک گہرا داغ لگ گیا ہو جو ساری عمر دھونے سے نہیں دھلے گا. کسی اور کی دسترس میں جائے گی تو ساری زندگی تانے اور طنز امیز باتیں راہ دیکھتی رہیں گی. اگر اتنی اچھی ہوتی تو ٹھکرائے نہ جاتی. ٹھکرائے جانے کا خوف بھی جب حاوی ہو جائے تو انسان کے پاس بیچارگی کے علاوہ کچھ نہیں بچتا، اور وہ بھی خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی.
इस बात में कुछ भी गलत नहीं था कि हामिद के साथ रिश्ता बन जाने के बाद वो भी मुसलसल इसके बारे में सोचने लगी थी। ये इंसान की फितरत होती है कि जब वो किसी के साथ मुंसलिक हो जाता है तो इसके ज़हन में वही शख्स मंडलाता रहता है और आहिस्ता आहिस्ता दिल भी इसकी जानिब माइल हो जाता है। और हामिद की नाराज़गी को अफोर्ड करना इसके बस में नहीं था। शायद हामिद को खुद से दूर करके वो मज़ीद खदशात पैदा कर रही थी, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए। और इस रोज़ इसने खुद से हामिद को कॉल कर ली, तब तक नाराज़ रहेंगे। बस घबरा गई थी मैं इसकी बातों से, और दूसरी जानिब से गहरी खामोशी छाई रही। तुम जानती हो कि मुझे नहीं सुनने की आदत नहीं है। बचपन से मैंने जो चाहा वही हुआ, और तुम्हारे मुंह से निकला हुआ कोई भी लफ्ज मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, लेकिन नफी नहीं। खास तौर पर वो बात जिसके लिए मैं रजामंद हूँ। इसकी आंखों में नमी उभरने लगी। आई एम सॉरी, मुझे माफ कर दें हामिद। अगर आप माफ नहीं करेंगे तो अम्मी भी परेशान रहेंगी। वो इससे अपनी दूसरी बेटी कमजोरी बता चुकी थी, यानी कि रिश्ता इसकी फैमिली के लिए भी बहुत बड़ा मसला था। हाँ तो फिर ठीक है, तुम्हारे लिए मना लो अम्मी को भी और अम्मी के दामाद को भी। एक आंख दबाते हुए वो मुस्कुरा कर इससे कह गया था, कल मिलने का प्लान बना ले। और न जाने क्यों वो हर बार घबरा जाया करती थी। हालांकि ये कोई बड़ा मसला नहीं था, किसी भी कैफे के कोने में बैठकर कॉफी पी लेना या फिर साथ डिनर कर लेना, लॉन्ग ड्राइव, ये सब मामूल के काम थे और वो इनसे हटकर कुछ नहीं कहता था। लेकिन फिर भी इससे खौफ आने लगा था। अल्लाह ने औरत में ये बात रखी है कि वो अपने इर्द गिर्द मौजूद खतरे को बहुत जल्दी भांप लेती है। वो इस बात का ढंडोरा नहीं पीटती तो ये हालात की बेबसी या फिर इसकी मर्जी पे डिपेंड करता है। लेकिन इसे भी आहिस्ता आहिस्ता समझ आने लगा था कि इसका दिल जिस कदर हामिद के करीब जाता है, इसके करीब जाने से इतना ही घबराता है। और अदीला तो हर बार इसे समझाते हुए कह देती थी कि शादी से पहले ये फीलिंग रहती है, इसे खुद पर सवार नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट वीक आपका बर्थडे है तो इस रोज मैं आपसे मिलूंगी, आपकी बर्थडे सेलिब्रेशन भी हो जाएगी और आपसे मुलाकात भी। बहाने ढूंढ लेना वो बहुत अच्छी तरह जानती थी। और हामिद भी कोई ऐसा वैसा शख्स नहीं था, सोच लो। फिर तो तुम्हें मुझे बर्थडे गिफ्ट भी देना पड़ेगा। इसके बाद वो मुस्कुरा कर रह गई। अपने जितना अमीर ना सही, लेकिन इतना गरीब भी ना समझे यजदानी साहब। दिलकशी में वो इसे पूरी मात देती थी। जो कुछ मांगूंगा दोगी। इसका सवाल अजीब था। वादा नहीं करती, लेकिन कोशिश करूंगी कि गिफ्ट से आप मुतमईन हो जाएं। वो बात को फिर भी घुमा फिराकर मुस्बत जाविये पर लेकर आती थी। एक लम्हे के लिए वो सोचती तो ये सोच इसे और दोराहे पर लाकर खड़ा कर देती। मिसाल के तौर पर वो एक ऐसी लड़की होती जिसकी अपनी फीलिंग्स पर कोई इख्तियार नहीं था, तो हो सकता था वो बहक जाती और बहकते हुए इसका हाथ थाम कर इस जहां में चल पड़ती जिस जहां में वो इसे ले जाना चाहता था। ऐसा सोच लिया था कि अब वो वाज़ेह लफ्जों में अपने माँ बाप से कह देगी कि फिरोज यजदानी से बात करें। वो जल्द से जल्द निकाह करना चाहती है। अगर हामिद की ये ख्वाहिश और वक्त और उम्र का तकाजा था तो इसमें ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए। यही फैसला बेहतर साबित हो सकता है। वो शाम भी बेहद दिल नशीन थी, इतनी दिल नशीन कि इसकी दिल नशीनी रग रग में सुरायत करती जा रही थी। घर में वो सबको बता कर आई थी, तो फिर बताएं यज़दानी साहब, कहाँ चलना है। वो मुस्कुराई तो रुखसार दहक उठे और हामिद ने जो इधर इसके रुखसारों को लबों से छू लिया। प्लीज हामिद। इसका मूड बदलने लगा और वो सर घुमाकर इसे देखता रह गया। आज शाम सिर्फ तुम्हारी खामोशी, आज शाम पर सिर्फ मेरा राज होगा। और वो खामोशी से अपनी आगोश में रखे हुए हाथों को देखती रह गई। किस्मत इसे किस दोराहे पर लाकर खड़ा कर देने वाली थी, इस बात से वो वाकिफ ही नहीं थी। लेकिन ये भी सच था कि बार बार इसे वार्निंग मिलती जा रही थी। वो इसे लेकर अपने जाती फ्लैट में आया था और दरवाजे पर रोककर वो हामिद को देखती रह गई। हम यहाँ क्यों आ रहे हैं? और मैं तुम्हें खा नहीं जाऊंगा। मेरे शेफ के हाथों के डिनर से ज्यादा लजीज कुछ नहीं, यकीन रखो। और वो मुतमईन सी हो गई। यानी इस फ्लैट में वो हामिद के साथ अकेली नहीं थी। वो रिश्ते भी बड़े बेबुनियाद से होते हैं जिनकी बुनियादों में शक और खौफ शामिल हो। जाने से वो लेकर सीधा अपने कमरे में आया था। कमरे को खूबसूरती से सजाया गया था, सारी डेकोरेशन कंप्लीट थी। केक का ऑर्डर भी इसने दे रखा था। आज शाम दोस्तों के साथ पार्टी है, लेकिन मैं पहले अपने होने वाली मिसेस के साथ सेलिब्रेट करना चाहता हूँ। इसके बाद वो खूबसूरती से मुस्कुरा दी। हाथों को पुश्त पर बांधकर वो इसे देखती रह गई।
سالگرہ مبارک ہو یزدانی صاحب۔ وہ اسے اکثر حامد کی بجائے یزدانی صاحب ہی کہہ کر مخاطب کرتی تھی، اور وہ قدم قدم چلتے ہوئے اس کے قریب آ گیا۔ میرے سامنے تو یہ غلاف اتار دیا کرو۔ اس کے دوپٹے کو دیکھ رہا تھا اور اس نے مضبوطی سے اسے تھام لیا۔ ابھی نہیں، جب اتارنا ہوا اتار لوں گی۔ اور حماد نے اسے گھما کر اس کی پشت کو تھام لیا تھا۔ مجھے تمہارے بہانے بازیاں، ہیل و حجت، یہ سب چیزیں مجھے زہر لگتی ہیں۔ اس کی گرم سانسیں اور روحا کی گردن کو جلا رہی تھیں، اور شاید روح کو بھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ دو جوان جسم جب ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں تو خود بخود پہرے ہٹ جاتے ہیں، اور اس روز بھی جذبات اس کے ہاتھوں سے سرکتے چلے جا رہے تھے۔ حامد بے قابو ہو رہا تھا۔ اس کی خوشبو روحا کو پاگل کر رہی تھی، اور روحا کا وجود اس کے لیے قیامت خیز تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ایک کی بجائے اس کے ذائقے سے لطف اندوز ہوتا۔ اس کے سینے پر اپنا کامتا ہوا ہاتھ رکھ کر اس نے حامد کو خود سے دور دھکیلا تھا۔ پلیز، سرخ چہرے کے ساتھ جھکی ہوئی نگاہوں سے اس نے التجا کی تھی، اور حامد سخت بدمزہ ہوا، شدت سے اس کا منہ دبوچ کر اسے اپنے قریب کر لیا تھا۔ سگریٹ کی مہک اس کے سانسوں میں کھلی ہوئی تھی۔ مجھے اچھا نہیں لگتا خود سے تمہارا دور جانا۔ دیکھو مجھے، کیا میں تمہیں اٹریکٹ نہیں کرتا؟ لڑکیاں میری دیوانی ہیں، پاگل ہو جاتی ہیں، اور ایک تم ہو جس پر کچھ اثر ہی نہیں کرتا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تمہارے اندر وہ فیلنگز ہی نہیں؟ آنکھ دبا کر وہ کہہ گیا، اور تذلیل کے احساس سے اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ بائے، اوکے۔ کاٹے اسے لے کر وہ صوفے کی جانب بڑھا، اور کیک کاٹ کر اس نے شاید معاملے کو ٹھنڈا کرنا چاہا، لیکن روحا کی سوئی تو اسی ایک جگہ پر اٹک گئی تھی۔ کیا آپ کے نزدیک محبت اور ملاپ کیا ہے؟ صرف دو جسموں کا ملنا؟ وہ کہہ گئی، اور حامد نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر اسے سر تا پیر تک گھورا تھا۔ غلاف کی قید سے آزاد ہو کر میرے سامنے تمہارا ٹوٹ کر بکھر جانا اور میرا لبوں سے سمٹ لینا، تم جانتی ہو جو سو ساری حدود کو توڑ کر تم میرے مدم مقابل آؤ گی، تو یہ گھبرانا، شرمانا، جھجک، یہ سب کچھ بہت دور رکھ کے آنا، کیونکہ مجھے مقابلے بازی پر اترا ہوا وجود مزید خمار آلود کرتا ہے۔ اس کے چہرے کی رنگت سرخ ہوتی جا رہی تھی۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آیا اور ہلکا سا اس پر جھک گیا۔ صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر وہ سر اٹھا کر حامد کی آنکھوں میں دیکھنے کی کوشش کرے، جو مکمل سرخ ہوتی جا رہی تھی۔ اپنی خشک لبوں کو بار بار زبان سے تار کرتے ہوئے وہ جو اس کے گردن کی خوشبو کو اپنے وجود میں انڈیل رہا تھا۔ تم جانتی ہو تم ایک نشہ ہو، اور یہ نشہ مجھ پر بڑی شدت سے چھایا ہوا ہے۔ دیکھنے اور سننے والوں کے لیے اتنی وحشت، اتنی شدت، شاید ایک اچھا انسان ہوتا، لیکن جو بھگت رہا ہو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ دیوانگی پر اترا ہوا مرد کسی پاگل جانور کی طرح کاٹ کھانے کو دوڑتا ہے۔ یقین کریں وہ ایسا وائرس آپ کے جسم میں منتقل کر دیتا ہے جو آپ کو بھی اسی دیوانگی پر اترنے کے لیے مجبور کر دے۔ مرد کی پہلی ملاقات طے کرتی ہے کہ وہ عورت سے کس طرح کی شدت انڈیلتا ہے۔ دوسری بار بھی وہ ویسے شدت کے منتمنی ہوتے ہیں، اور جس روز شدت کا احساس ماند پڑ جائے اس روز مجبور ہو کر وہ اپنے قدم باہر نکالتی ہے۔ اس کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے وہ کمرے کے درمیان میں لے کر آیا۔ LED پر ایک رومانٹک سانگ چلاتے ہوئے وہ ہاتھ بڑھا کر اس کا ہاتھ تھام گیا۔ میرے ساتھ رقص نہیں کرو گی؟ اس نے زرد چہرے کے ساتھ اس سامنے چلتے ہوئے منظر کو دیکھا تھا۔ یہ رقص نہیں تھا، کچھ اور تھا جو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا رہا تھا۔ اس نے اپنا کانپتا ہوا ہاتھ حامد کی چوڑی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ اسے گھماتے ہوئے وہ اس پر یوں قابض ہو رہا تھا جیسے وہ اس کا من پسند کھلونا ہو جس کے ساتھ کھیلتے ہوئے وہ ہر حد پار کر جائے۔ اسکرین پر چلتے ہوئے منظر میں دو جوان جسم ایک دوسرے میں گم ہوتے چلے جا رہے تھے۔ وہ لڑکی بے نام سے لباس سے اس لڑکے کے لبوں کو چھو رہی تھی، لبوں کے نیچے، اور پھر وہ بہت نیچے اترتی چلی آئی۔ اس کے لبوں نے ہر حد پار کر لی، اور یہی چیز تو حامد کی وحشت کو مزید بھڑکا دیتی تھی۔ اس کی گردن میں منہ دیتے ہوئے وہ بے قابو ہو رہا تھا، اور بڑی ہمت کر کے اس نے حامد یزدانی کو خود سے دور دھکیل دیا۔ پاس پڑا ہوا گلدان اٹھا کر اس نے LED کی اسکرین پر دے مارا تھا، جو کرچی کرچی ہو کر فرش پر گر گئی۔ وہ کانپ رہی تھی، بری طرح کانپ رہی تھی۔ اس کا دل شدت سے دھڑک رہا تھا، اور اپنا ایک بیگ اٹھا کر ایک نظر حامد پر ڈال کر وہ بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر نکلی۔ اپنے پیچھے سے حامد کی آواز سنائی دی تھی، لیکن وہ بس بھاگتی چلی آئی۔ اسے یہاں سے دور جانا تھا۔ جو کچھ اس کے جسم نے
जो कुछ जिसकी रूह ने महसूस किया था, इस सब से दूर भागना था। वो शख्स तो अजीब व गरीब ज़हनियत का मालिक था। जो कुछ वो इसके बारे में सोचती थी, शायद दूसरी लड़कियों के लिए वो सब कुछ सोचना दिलकश होता होगा, लेकिन बर्दाश्त करना हरगिज नहीं। वो मुसलमान लड़की थी और खुदा ने बहुत सी ऐसी इस्लामी तरीकों से मुतारिफ करवा रखा था। तो फिर इस रोज वो घर वापस आ गई, सीधा अपने कमरे में दाखिल हुई। इसके घर वालों का भी कसूर था। इन्हें चाहे अपनी बेटी पर शिद्दत से एतबार था, लेकिन फिर भी इन्हें ये हदूद मुकर्रर करनी चाहिए थी। लेकिन हमारे जहनों में ये पलता हुआ आम सा रुझान है कि लड़के लड़की को शादी से पहले एक दूसरे के साथ बातचीत को बढ़ाना चाहिए, मुलाकातों का सिलसिला जारी रखना चाहिए, ताकि कल में इनमें अजनबियत की दीवार ना खड़ी हो जाए। हालांकि ये हरगिज जरूरी नहीं है। आज से पहले हमारी माएं और इनकी माएं सब शर्मो हया के पर्दे में लिपटी हुई थी। जब आपने महरम से मुतारिफ होती हैं तो खुद ब खुद अजनबियत का पर्दा उतर जाता है। हाँ, शर्मो हया एक बाकिरदार औरत के लिए सारी जिंदगी कायम रहती है, चाहे फिर मद्दे मुकाबिल इसका अपना शौहर ही क्यों ना हो। नहीं, वो मेरे काबिल नहीं है, मुझे अभी से अपने कदम वापस हटा लेने चाहिए। बेताबी से कमरे में टहलते हुए वो मुसलसल सोच रही थी। इसका पूरा जिस्म कांप रहा था। रात आधी गुजरने को थी, लेकिन नींद का नामो निशान भी इसकी आंखों में नहीं था। आखिर मैं किससे बात करूं? अगर भाभी से बात करूंगी तो वो ये समझेंगी कि मैं हामिद के साथ अपने किरदार को दागदार कर चुकी हूँ। इसकी बेहतरीन दोस्त निदा, जो पहले हामिद की शख्सियत से मरूब थी, जो अक्सर ही इसके हाथ को थामकर इल्तिजा करती, अगर हामिद भाई का कोई ऐसा दोस्त हो जो इतना हैंडसम, इतना रिच, इतना वेल सेटल, तो मुझे लाजमी याद रखना। और वो बस इसे आंखें दिखाती रह जाती। इसका बाप, जिसे फिरोज यजदानी ने अपने एहसानात में दबा रखा था, इसकी माँ, जिसे अपने बेटे से ज्यादा हामिद यजदानी पर भरोसा था, या फिर इसका भाई, आखिर वो अपने भाई से किस तरह से बात करेगी? इसे क्या बताएगी और किस उम्मीद पर बताएगी कि वो इस पर यकीन करेगा? ये बात अगर इसके खानदान में फैलेगी तो यकीनन बदनामी इसके हिस्से में आएगी। बेबुनियाद से खौफ इसे इर्द गिर्द से घेर रहे थे और वो इनका शिकार होती चली जा रही थी। काश इस वक्त इसे अंदाजा हो जाता कि इन बातों से घबरा कर वो अपनी जिंदगी के साथ जो कुछ करने वाली है, इससे कई बड़े हादसात इसके सामने रोनुमा होंगे और वो बस बेबसी से सर पीट कर रह जाएगी। इस वक्त फरार का रास्ता खुला है। हमारे इर्द गिर्द मंगनी को एक पुख्ता बंधन तस्वुर कर लिया जाता है, जिसका टूटना एक ऐसी ऐबदार बात है कि हर एक फटी नजरों से घबरा कर मुंह पर हाथ रख लेगा। बेचारी की मंगनी टूट गई। आखिर कोई तो ऐब नजर आया होगा लड़के को, और यहीं आकर गरीब और शरीफ घराने की लड़कियां हार जाया करती हैं। वो रात अजियतनाक रात की तरह डसती रही। इसने तय कर लिया कि वो अब हामिद से कोई राब्ता नहीं रखेगी। अगर वो मंगनी तोड़ दे तो भले तोड़ दे। अगली सुबह ही हामिद ने इसे कॉल करके कायल करना चाहा था कि वो सिर्फ बेइख्तियारी थी। इसके बारे में कोई भी गलत राय कायम न करे। अगर आप हर हाल में मेरे करीब आना चाहते हैं तो आपको एक मजबूत और पाक रिश्ता कायम करना होगा। आप अंकल को भेजें, बाबा से निकाह की बात करें, वरना मेरी तरफ से इसे यहीं खत्म समझे, क्योंकि मैं मजीद अब आपके साथ कोई राब्ता नहीं रखूंगी जब तक कि हमारा निकाह नहीं हो जाता। और हामिद यजानी की रगें शिद्दत से तनाई। सुर्ख चेहरे के साथ इसने मुट्ठियों को भींच लिया। कोई लड़की इसके सामने इसे ठुकराने की बात कर रही थी। पलट कर इसने खुद को आईने में देखा। वो दिलकश जरूर था, लेकिन पहले की निस्बत चेहरे पर बेरौनकी थी। मेरे सामने इतने ऊंचे लहजे में बात करने से पहले तुम्हें यह अंदाजा होना चाहिए कि मैं तुम्हारी किस कदर करीब रहा हूं। क्या तुम्हें लगता है कि अपने बाद में तुम्हें किसी के काबिल छोड़ दूंगा? और इसकी बात पर वो काम कर रह गई। मैंने आपको अपने मुतालिक ऐसा कुछ नहीं बेच रखा जो आप मुझे दागदार कर दें। इसकी सांसें तेज हो चुकी थीं। दिल में खौफ ने डेरा डाल रखा था। भरी भरी आंखों के साथ वो उम्मीद का आखिरी सिरा भी हाथों से सरक रहा था। इसने तय कर लिया कि किसी भी सूरत इसे हामिद यजदानी के सामने कमजोर नहीं पड़ना। यही थी आपकी हकीकत? यानी आप मुझे ब्लैकमेल करना चाहते हैं? तो फिर ठीक है, शौक से करें, मैं आपसे पहले ही सबको बता दूंगी। और इसने फौरन बदल दिया। और मर्द का शिकार हमेशा कमजोर औरत होती है। तारीख गवाह कि मर्द ने आज तक किसी ताकतवर औरत को अपने शिकार नहीं बनाया। इसकी नस नस पर कभी तारी है, लेकिन फिर भी वो मजबूत खड़ी थी। अगर चंद जनरल तस्वीरें इसके पास थी भी तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। इज्जत जाने से बेहतर था कि चंद तस्वीरें ही बात निबट जाती। इसकी फैमिली को भी अंदाजा हो जाता है कि ये कहकर इसने कहा, कहाँ दी मारी? बुखार के इसमें
बात करने की सख्त भी नहीं बची। वो वापस कदम हटाने वाला नहीं था। इसी शाम फिरोज यजदानी की कॉल ने सदीकी हाउस में खुशी की एक लहर दौड़ा दी थी, यानी कि वो जल्द से जल्द अपने बेटे का निकाह करना चाहते थे। और फिर साथ ही रुखसती। सदीकी साहब तो बहुत खुश और मुतमईन नजर आ रहे थे। जहां इन्होंने सोचा था कि जहेज की कसीर मिकदार के साथ ही फिरोज यजदानी की तरफ से बुलाए गए मेहमानों की आवभगत भी करना पड़ेगी, वहीं ये मामला बसानी से सुलझ रहा था। इस रोज शाइस्ता बेगम इसे दवा देकर जाने लगी थी जब इसने इनके दोनों हाथों को थाम लिया। अम्मी मेरे पास बैठ जाएं कुछ देर। इसका दिल बोझल हो रहा था जब से वो हामिद से नाराज हुई थी। हर शाम ताज़ा गुलाब इसकी चौखट पर भिजवाए जाते। वो शख्स अपनी जानिब से मुकम्मल कोशिश कर रहा था। मेरा बेटा जल्द से जल्द ठीक होने की कोशिश करो, अपनी शादी की तैयारियां खुद करो। अदीला अकेली है और तुम जानती हो तो हो कि आए रोज ही जुहेर और इसके झगड़े रहते हैं। कभी इसका मूड अच्छा होता है, कभी बुरा। शाइस्ता बेगम काफी परेशान नजर आ रही थी। वो उठकर बैठ गईं। इनकी आंखों में देखते हुए इसने इल्तिजा की थी, अम्मी क्या आपको लगता है कि हामिद बहुत अच्छा लड़का है? अम्मी मुझे ऐसा लगता है जैसे हामिद सिर्फ मुझे जिस्मानी तौर पर चाहता है। ढके छुपे लफ्जों से इसने खदशे को जाहिर किया था और शाइस्ता बेगम इसे देखती रह गईं। क्या इसने तुमसे कोई बात की है? ऐसे लब कुचलते हुए इसने इस बात में सर हिला दिया और शाइस्ता बेगम अभी भी पुरसकून बैठी रहीं। मर्द की फितरत में परवरदिगार ने जिस्मानी तलब को ज्यादा रखा है। अगर इसने तुम्हें ऐसी कोई बात की है तो तुम्हें इग्नोर करना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि वो बुरा इंसान है। बुरा वो होता है अगर तुम्हारे अलावा किसी और को ये सब कुछ कह देता या कहने की कोशिश करता। यानी अम्मी की नज़र में अगर मियाँ बीवी का रिश्ता कायम हो जाए तो मर्द को शरई तौर पर इजाज़त मिल जाती है कि वो औरत के साथ चाहे जिस तरह का रवैया इख्तियार करे। औरत के जिस्म पर सिर्फ इसका हक होता है और इस हक को वो जैसे इस्तेमाल करना चाहे कर सकता है। और कुछ नहीं बदला, ना ही इसके एहतजाज से किसी चीज में कोई बदला हुआ और ना ही इसे किसी बात को तस्लीम किया गया। निकाह की तैयारियां जोरों शोर से चल रही थी। अदीला एक बार फिर प्रेगनेंसी के मराहिल से गुजर रही थी। घर में इतनी बड़ी खुशी थी लेकिन इसके लबों पर खामोशी छाई हुई थी। नाच गाना हल्ला गुल्ला और इसके साथ साथ कजन्स भी इसके शौहर की धाक बैठ चुकी थी। और फीमेल कजन की जुबान पर एक ही रेट थी कि अगर शौहर हो तो हामिद यजदानी जैसा बंदा। अगर महफिल में बैठे तो पूरी महफिल लूट कर, इससे बढ़कर और क्या चाहिए। हामिद यजदानी ने किसी चीज की कमी नहीं छोड़ी थी, बस निकाह का ड्रेस फाइनल करना रहता था जो इसने हामिद के साथ खुद जाकर करना था। जब से वो रात गुजरी थी इसने हामिद से दोबारा कोई बातचीत नहीं की, लेकिन घर वालों के दबाव में आकर इस रोज वो सब कुछ पसे पुश डालते हुए एक बार फिर इसकी गाड़ी में आन बैठी कि अभी तक नाराजगी चल रही है मोहतरमा। वो दिलकशी से मुस्कुरा कर इसे देख रहा था और इसने नफी में सर हिला दिया। मैंने रिश्ते का आगाज किसी भी बदगुमानी और नाराजगी से नहीं करना चाहती। हामिद इसके बात को समझते हुए हामिद ने इस बात में सर हिला दिया। ब्लू कलर की ढीली ढाली शर्ट में वो दिलकश लग रही थी। फाइनली तो मेरे पास आने वाली हो, क्या एहसासात है तुम्हारे? वो हल्की फुल्की बातचीत कर रहा था और वो इसके सवालों के जवाब दे रही थी। इस रोज वो बेहद मोहतात था, इतना मोहतात कि इसने जानबूझकर इसके हाथों को भी छूने की जसारत नहीं की। अच्छी सी शॉपिंग के बाद एक बेहतरीन लंच। और इस रोज इसे इकरार करना पड़ेगा कि अगर हामिद यजदानी इसके साथ हमेशा ऐसा रवैया अख्तियार करे तो शायद वो दुनिया का बेहतरीन मर्द होगा। अपने सोचों के ताने बाने बुनते हुए उसने एक बार फिर खुद को मुस्बत सोच में लपेट लिया। कोई बात नहीं, गलतियां इंसानों से हो जाती हैं। अगर इसने गलती कर भी ली तो अब वो बाकायदा तौर पर इसकी बीवी बनने जा रही है। तमाम हकूक इसके नाम हो जाएंगे और इसके बाद वो भी इसे पाकर संभल जाएगा। उम्र के इस नाजुक दौर से गुजरते हुए शायद वो इस वक्त अगर अपने कदम संभाल लेती और इस शख्स के चुंगल से आजाद हो जाती तो शायद इसकी जिंदगी में मोड़ ना आता जो वो अब झेलने जा रही थी। मेहंदी से मुज़य्यन हाथों के दरमियान में लिखे गए हामिद के नाम पर इसकी मुस्कुराती हुई नजरें जमी हुई थीं। दिल में वही एहसासात थे जो एक हसीन तरीन दुल्हन के होने चाहिए। मेहंदी के कंबाइंड फंक्शन के लिए भी मैरिज हॉल को बुक कर लिया गया। फिरोज यजदानी ने अपने बेटे की खुशी में अपने सारे अरमान पूरे किए थे। इसके पहलू में वो इतना खूबसूरत लग रहा था कि दोनों ने जैसे एक दूसरे को मुकम्मल कर दिया। आहिस्तगी से इसके कान के करीब झुकते हुए वो हल्का सा मिनमिनाया, बस आज आखिरी रात, कल तो मेरी दस्तरस में आ जाओगी। इसके लहजे में खुशगवार सी दिलकशी थी जिसने रोहा को चुप जाने पर मजबूर कर दिया। सुर्ख चेहरे के साथ वो मुस्कुराते हुए इसके पहलू में बैठी रही।
آج کے لڑکیاں ایسے لڑکوں کے لیے دیوانی ظاہر کرتی ہیں جو اس حد تک بولڈ ہوں، میں باقی سے بات کر لیں، اور شاید اس کا یہ رویہ باقی لڑکیوں کے دلوں میں چھیڑخانی کر دیتا۔ رات کے آخری پہر وہ گھر واپس آئی تھی۔ عدیلہ نے اسے سب کچھ اچھی طرح سمجھا دیا۔ تمہیں سب کچھ اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے، کسی کو کوئی بھی موقع دیے بغیر خود کو قابو میں رکھنا، اور خاص طور پر حامد کے سامنے کسی بھی فضول بات کا اقرار مت کرنا۔ مرد کو بستر پر بھی بیوی چاہیے ہوتی ہے، طوائف نہیں۔ اگر اس کے کہنے پر کھلم کھلا اس کے سامنے ظاہر ہو جائیں تو یہ بات بھی شوہر کا دل بھر دینے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ اس سے تمہیں محتاط رہنا ہوگا میری جان، اس گھر میں کوئی عورت نہیں ہے، تم پہلی عورت جا رہی ہو، اسے جنت بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑنی۔ عدیلہ بلا شبہ بہت اچھی بھابھی، بہت اچھی بہو ثابت ہوئی تھی، اس لیے وہ اسے بھی سمجھا رہی تھی۔ بھابھی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، آنے والے وقت کے خدشات اس سے گھیرے ہوئے تھے، اور یہ خدشات کسی پر لائق نہیں ہوتے، تو میں فضول وہم نہیں پالنا چاہیے۔ تم جانتی ہو نا اس کی فیملی کتنی بڑی ہے، ان کی اور ہماری کلاس میں فرق ہے، اور ہمارے رہن سہن، بات کرنے کے انداز، تہذیب و تمدن، ہر چیز میں فرق ہوگا۔ ان کے گھر کے اصول و ضوابط کچھ اور ہوں گے، حامد کی ایکسپرٹیز کچھ اور ہوں گی، اور اگر تم خود کو دقیانوسی ظاہر کرنے کے لیے اس طرح خود میں الجھی رہو گی تو شاید اس کے دل سے اتر جاؤ گی۔ عدیلہ کی بات بھی ٹھکرا جانے کے قابل نہیں تھی، کیونکہ اس نے خاموشی اختیار کر لی۔ شاید عدیلہ یہ چاہتی تھی کہ جس تکلیف سے اور جس کمی سے وہ گزرتی ہے کسی اور کو نہ گزرنا پڑے، اس لیے اسے ایک بہن کی طرح سمجھا رہی تھی۔ آنے والی صبح بہت قیامت خیز تھی۔ حامد کو گویا ساری رات نہیں سو پایا، موبائل کی اسکرین پر عادت سے مجبور ہو کر نہ چاہتے اس نے کتنے ایسے چلتے ہوئے مناظر دیکھ لیے تھے جنہوں نے اسے سر تا پیر دلدل میں ڈبو دیا۔ جس دلدل میں قدم رکھنا آسان ہے، لیکن قدم رکھنے کے بعد ہم دھنستے چلے جاتے ہیں۔ واپسی کا کوئی راستہ ہمیں نظر نہیں آتا، حالانکہ واپسی کا راستہ ممکن ہوتا ہے، بس ہمیں خود پر قابو پانا ہوتا ہے۔ بس ایک بار تم میرے پاس آ جاؤ، اپنے سارے ارمان پورے کر لوں گا۔ اگر اسے باپ کی ریپوٹیشن کا خیال نہ ہوتا تو شاید جگہ جگہ منہ ماری کرتا، اور ویسے بھی روحا صدیقی اب کافی حد تک اس کی ضد بن چکی تھی۔ وہ لڑکی جو اس کے سامنے نہیں پگھلتی، جو اس کے شعلوں جیسے جذبات کے آگے سر نہیں جھکاتی تھی، اس لڑکی کو وہ اپنے سامنے جھکا ہوا دکھنا چاہتا تھا۔ دلہن کے روپ میں وہ گھونگھٹ کے آڑ لے کر وہ پھولوں کی لڑیوں سے بنائی گئی دیوار کی دوسری جانب موجود تھی۔ نکاح خواہ نے نکاح شروع کیا، اور ایجاب و قبولیت کے مراحل طے کرتے ہوئے بھی روحا کا دل بڑی شدت سے دھڑک رہا تھا۔ ہاتھوں کی انگلیاں کانپ رہی تھیں، اور اس وقت وہ جس کیفیت میں مبتلا ہو کر اپنے حقوق حامد یزدانی کے نام منتقل کر رہی تھی، وہ جانتی تھی کہ اس کے دل ہی دل میں کون سی قیامت برپا تھی۔ اس نے پروردگار سے اپنے اچھے نصیب کی دعا مانگی تھی، لیکن یہ بھی طے تھا کہ ہر دعا نہیں بچاتی، بعض اوقات ہمیں ہاتھ پاؤں بھی چلانا پڑتے ہیں۔ نکاح کے بعد دعائے خیر، اور اس کے بعد وہ اس کے قریب آیا تھا۔ اس کا گھونگھٹ پلٹتے ہوئے اس نے دلکشی سے مسکراتے ہوئے اس کے رخسار پر اپنے لب رکھے۔ اس کا دولہا بن کر تو وہ اور بھی غضب ڈھا رہا تھا۔ پروردگار نے اسے مکمل حسن سے نوازا تھا، اتنی وجاہت کے دل ہار جانا اس پر ممکن تھا، اور اس وقت وہ بری طرح سے اس پر فریفتہ ہو چکی تھی۔ اس کے پہلو میں آ کر بیٹھی، اور ان کو اچھی رسومات کے بعد رخصتی کا شور اٹھا کر سب کی دعاؤں کے سنگ رخصت ہو کر ایک ایسے مقام تک جا رہی تھی جو بیٹیوں کا اصل مقام ہوتا ہے۔ فیروز یزدانی کی بہنیں اور حامد کی خالہ نے ساس کی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ گرینڈ ویلکم کے بعد اس محل نما کمرے میں لا کر بٹھا دیا گیا، جس کی دلکشی کا اعتراف کرتے ہوئے اس نے اپنے مقدر پر ناز کیا تھا۔ مختلف رنگوں کے تازہ گلابوں سے کمرے کو مہکا دیا گیا۔ کمرہ اس قدر خوبصورت لگ رہا تھا کہ اس میں بیٹھی ہوئی وہ لڑکی خود کو اپسرا سمجھ رہی تھی، اور بلا شبہ وہ تھی بھی اپسرا، حسین، شفاف اور معصوم چہرے کی مالک۔ اس نے بڑے بڑے خواب سجا رکھے تھے، ہر لڑکی کی طرح خواب بہت اونچے تھے، اور توقعات حامد یزدانی سے جڑی ہوئی تھیں، جو دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوا اور پھر دروازے کو لاک کرتے ہوئے پشت پر ہاتھ باندھ کر اس کی جانب بڑھا تھا، اور چند قدم کے فاصلے پر کھڑا ہو گیا۔ تو کیسا محسوس ہو رہا ہے میری دسترس میں آنے کے بعد؟ اس نے یہی پوچھا، اور اس نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا تھا، بالکل اس طرح جیسے آپ کو محسوس ہو رہا ہے۔ اس کے دوبدو جواب پر وہ مسکرا کر رہ گیا۔ یعنی تمہاری بھی آج کی فیلنگ ویسی ہے جیسے میری ہیں؟ ایک آنکھ دبا کر وہ اسے مکمل سرخ کر چکا، ہلکا سا اس پر جھکا، اس کے ہاتھ کو اٹھا کر اس نے اس کی
नाजुक सी उंगली में जगमगाती हुई अंगूठी डालकर झुककर इसकी पेशानी को छू लिया था। पेशानी, रुखसार और फिर गर्दन, वो बहुत बेताबी का इजहार कर रहा था। जाओ, जाकर चेंज करा और वही पहन कर आना जो मैंने तुम्हारे लिए ला कर रखा है। पलटकर वार्डरोब से दिलकश गाउन निकालकर इसके हवाले करते हुए वो मुस्कुरा दिया और वो बस इसे देखती रह गई। कोई बात, कोई मुस्तकबिल का वादा, कोई नसीहत, कुछ भी नहीं। वो शख्स आते साथ इस पर बरस रहा था, लेकिन इस वक्त इनकार बनता नहीं था। इसलिए वो चुपचाप बेड से नीचे उतर आई। आईने के सामने खड़ी होकर वो खुद को ज्वेलरी से आजाद कर रही थी, जबकि सोफे की पुश्त से टेक लगाकर इसे देखते हुए मुसलसल सिगरेट्स फूंक रहा था। जब वो चेंज करने के लिए चली गई, इसने चुपचाप मोबाइल निकाल लिया। कुछ वीडियोस प्ले करने के बाद इसे अपने सामने रख ली। कमरे का माहौल खुमार में डूबा हुआ था, और डूबा हुआ क्यों ना होता। आज इनकी सबसे इम्पोर्टेंट रात थी, एक ऐसी रात जिसमें ना सिर्फ दो रूहें, दो दिल, बल्कि दो जिस्म भी एक दूसरे के करीब आकर एक दूसरे को मुकम्मल कर देते हैं। एक लड़की इस रात के हवाले से बहुत से ख्वाब सजा कर रखती है। बाकिरदार और बाहया लड़कियां इस हसीन रात की खूबसूरतियों को मद्देनजर रखते हुए अपनी जिंदगी का आगाज करती हैं, और वो भी कुछ ऐसे ही सबने सजा कर आई थी। काफी देर गुजरने के बाद जब वो बाहर निकली तो सोफे पर बैठते हुए शख्स के जज्बात उभरकर इसे मुकम्मल बेबस कर रहे थे। ब्लैक कलर के गाउन में इस जगमगाते हुए वजूद को देख रहा था। एक नजर मोबाइल स्क्रीन पर चलते हुए मनाजिर पर डालते हुए वो इसके करीब आ गया। रोहा के पूरे वजूद में कपकपी तारी थी। अपने कांपते हुए वजूद को समेटकर वो खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश कर रही थी जब हामिद यजदानी ने इसकी कमर में हाथ डालते हुए इसे अपने करीब किया और बड़ी शिद्दत के साथ अपनी सांसों को उसके वजूद में उंडेलना शुरू कर दिया। तुम सोच भी नहीं सकती कि मैंने इस लम्हे का कितना इंतजार किया। आज मैं यूं टूट कर बरस जाऊंगा तुम पर के तुम मेरी मोहब्बत में भी भरकर सारी उम्र मुझे याद रखोगी। आज तुम कुछ नहीं कहोगी, बस वही करोगी जो मैं चाहूंगा। खुमार आलूद आवाज में इसे अपने इरादों से आगाह करते हुए वो मुसलसल इसे समेट रहा था, जब अचानक पढ़ने वाली उस्ताद से वो घबरा कर सिमटी चली जा रही थी। जारी है।